अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। हुकूमत ने इस माली साल की इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट आज जारी कर दी और कल अगले माली साल का बजट पेश करने जा रही है, मगर अभी तक हुकूमत के IMF से मामला तय नहीं पाए हैं। टैक्स वसूली और बिजली की कीमतों में इजाफे के हवाले से अभी तक डेडलॉक बरकरार है। जो वादे डॉक्टर हफीज शेख ने प्रोग्राम की बहाली के लिए IMF से किए, अब वजीर आजम इमरान खान और वजीर खजाना शौकत तरीन इस पर अमल दरामद नहीं करना चाहते और वो समझते हैं कि अगर उन पर अमल दरामद किया गया तो महंगाई और ज्यादा हो जाएगी और मईशत तरक्की नहीं कर पाएगी। इसलिए IMF को मनाने की भरपूर कोशिशें की जा रही हैं, मगर अब तक हुकूमत और IMF में इत्तफाक राय नहीं हो सका है। तो फिर सवाल उठ रहा है कि IMF की रजामंदी के बगैर IMF के प्रोग्राम में होते हुए पाकिस्तान बजट में अहम फैसले कैसे लेगा, और अगर अहम फैसले कर लिए मगर IMF नहीं माना तो फिर क्या होगा। रवा साल 16 फरवरी को इस वक्त के वजीर खजाना डॉक्टर हफीज शेख ने ऐलान किया कि IMF के साथ मामला तय पा गए हैं, मगर फिर एक महीने बाद ही हुकूमत ने 29 मार्च को डॉक्टर हफीज शेख को ओहदे से हटा दिया और फिर उसके बाद शौकत तरीन को वजीर खजाना लगाकर हुकूमत ने फिर से IMF से मुज़ाकरात का ऐलान किया, जो अब तक किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंच सके हैं। और फिर आज फाइनेंशियल टाइम्स में शाया होने वाली खबर के मुताबिक पाकिस्तान के वजीर खजाना शौकत तरीन ने कहा है कि अमरीकी फौज की अफगानिस्तान से वापसी के मामले पर फौजी ताउन ने इमरान खान की हुकूमत को IMF की गैर मकबूल इस्लाहात को मुलतवी रखने के लिए गुंजाइश फराहम कर दी है। खबर के मुताबिक पाकिस्तान एक ऐसे वक्त में IMF के साथ बातचीत कर रहा है जब उसे महंगाई पर काबू पाने और कोरोना वबा के नुकसानात से निकलने के लिए दुश्वारी का सामना है, ताकि IMF अपने $6 अरब के प्रोग्राम का अगला हिस्सा जारी करे। खबर के मुताबिक पाकिस्तानी हुक्काम अफगानिस्तान से अमरीकी फौज की 11 सितंबर तक वापसी और तालिबान को मुज़ाकराती टेबल पर लाने के लिए अमरीकी सदर की मदद के बदले अमरीका से माली मदद IMF की सूरत में चाहते हैं। खबर के मुताबिक इमरान खान की हुकूमत के चौथे वजीर खजाना शौकत तरीन ने कहा है कि IMF पाकिस्तान की इस दरख्वास्त को कबूल करने के लिए रजामंद नजर आया है कि बिजली की कीमतों और सेल्स टैक्स में इजाफा ना किया जाए, जिसने पाकिस्तान के गरीब लोगों को सबसे ज्यादा मुतासिर किया है। खबर के मुताबिक शौकत तरीन ने कहा है कि हम अपने लोगों पर मजीद बोझ नहीं चाहते, हम अमरीकी हुक्काम से बात करते रहे हैं और वो मदद के लिए रजामंद हैं। खबर के मुताबिक शौकत तरीन ने वजारत खजाना का कलमदान 2008 के बाद अब रवां साल अप्रैल में दोबारा संभाला है और 2008 में उन्होंने IMF के बेल आउट पैकेज पर मुज़ाकरात किए थे और उस वक्त पाकिस्तान और अमरीकी ताउन उरूज पर था। खबर के मुताबिक शौकत तरीन ने कहा है कि 2008 में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की वजह से अमरीका समेत सब हमारे साथ थे, आज चीजें मुख्तलिफ हैं। खबर के मुताबिक पाकिस्तान के अमरीका के साथ ताल्लुकात में उस वक्त खराबी आई जब 2018 में ट्रंप इंतजामिया ने सिक्योरिटी इमदाद के तहत दी जाने वाली $2 अरब की रकम बंद कर दी थी और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट करते हुए कहा था कि पाकिस्तान ने हमें झूठ और धोखे के अलावा कुछ नहीं दिया, लेकिन इसके बाद से पाकिस्तान ने अमरीका की अफगानिस्तान में जंग खत्म करने के लिए अहम किरदार अदा किया। खबर के मुताबिक अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जेक सलिवान ने रवां हफ्ते कहा था कि अमरीका की मुस्तकबिल की सलाहियतों के हवाले से पाकिस्तान के साथ तामीरी बातचीत हुई है। खबर के मुताबिक उसमें पाकिस्तान के अंदर एक बेस बनाना भी शामिल है, जिसके इस्तेमाल के लिए अमरीका ने पाकिस्तान को कहा है ताकि वो अफगानिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी का ऑपरेशन लॉन्च करे। खबर के मुताबिक शौकत तरीन ने कहा कि पाकिस्तान के साथ अमरीकी फौज के ट्रेनिंग प्रोग्राम की बहाली इस तरफ इशारा है कि ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है और तवक्को है कि महीने के आखिर तक वर्ल्ड बैंक भी कम से कम $800 मिलियन के कर्ज की मंजूरी दे दे। खबर के मुताबिक पाकिस्तान के गरीब लोग डबल डिजिट महंगाई के तले दब चुके हैं और मईशत को लेकर उनकी बेचैनी इमरान खान की हुकूमत के लिए एक सियासी चैलेंज बन गई है। और शौकत तरीन के मुताबिक इस साल मुआशी तरक्की तकरीबन 4% होगी, लेकिन हमें इससे ज्यादा की जरूरत है। वज़ीर खजाना शौकत तरीन से मंसूब यह खबर सामने आई कि अमरीका के साथ पाकिस्तान के फौजी ताउन से इमरान खान की हुकूमत को IMF के गैर मकबूल इस्लाहात को मुलतवी करने के लिए गुंजाइश मिली है। इस हवाले से जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शौकत तरीन से सवाल किया गया तो उन्होंने इस खबर की तरदीद कर दी। मैं आज तरदीद जारी है, मेरे साथ पूरा कोई 1 घंटे का उसने मेरे साथ इंटरव्यू किया, 19 पॉइंट्स थे उसने। उसके बीच में US तो बीच में आया सिर्फ एक ही जगह, और उसने मेरे से पूछा कि US के साथ आपकी रिलेशनशिप कैसी चल रही है। तो मैंने कहा कि जनाब हमारी कोई इस दफ़ा US ने मिलिट्री ट्रेनिंग के लिए कुछ पैसे रखे हैं। उन्हें कहा जी बाकी चीज़ों के लिए उन्होंने पैसे रखे हैं। मैं कहे नहीं रखे और मुझे वो हमें पैसे चाहिए भी नहीं। हमें चाहिए कि US के साथ हम ज़्यादा ट्रेड करें, बिजनेस करें। हम चाहते हैं उनकी इन्वेस्टमेंट्स यहाँ आएँ, हमारे ऑयल एंड गैस सेक्टर में आएँ, हमारी IT में हैं। ये सिर्फ बात हुई।
انہوں نے یہ اس کو لنک کرنے کی کوشش کی ہے. کوئی ایک اور سٹوری کل چلیے آپ کو معلوم ہے وہ کیا سٹوری تھی, اس کے ساتھ لنک کرنے کی اس عورت نے کوشش کی. آج اس کا ریبٹل جا رہا ہے. اس کے علاوہ آئی ایم ایف کا انہوں نے میرے سے ذکر کیا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کے کیسے نیگوسیشن جا رہی ہیں, اس میں نے کوئی امریکہ کا ذکر نہیں کیا. شوکت ترین صاحب نے واضح الفاظ میں تردید کی اور کہا کہ ایک اور خبر سے اس کو لنک کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اب ظاہر ہے وہ خبر ہے کہ پہلے سے ہی پاکستان میں امریکی بیس کی قیاس رائیاں کی جا رہی ہیں. یہ خبریں مسلسل عالمی میڈیا پر لیک ہو رہی ہیں اور امریکی حکام کی طرف سے لیک ہو رہی ہیں. اس حوالے سے 6 جون کو امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز میں بھی ایک خبر شائع ہوئی جس کے مطابق امریکی حکام افغانستان کے قریب مستقبل میں آپریشن کے لیے بیس ڈھونڈ رہے ہیں اور اس حوالے سے توجہ کا ایک مرکز پاکستان بھی رہا ہے. خبر کے مطابق امریکہ اور پاکستانی حکام کے درمیان ہونے والی بات چیت میں پاکستان نے بیس فراہم کرنے کے لیے مختلف پابندیوں کا مطالبہ کیا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ CIA یا امریکی فوج کو افغانستان میں کسی ٹارگٹ پر حملہ کرنے سے پہلے پاکستان سے اجازت لینا پڑے گی. خبر کے مطابق کچھ امریکی حکام کو لگتا ہے کہ پاکستان اس شرط پر امریکہ کو بیس کی رسائی دینا چاہتا ہے کہ اس بیس کے استعمال پر پاکستان کا کنٹرول ہو. خبر کے مطابق کچھ امریکی حکام کو لگتا ہے کہ اس حوالے سے پاکستان کے ساتھ مذاکرات ڈیڈ لاک کا شکار ہیں, جبکہ کچھ کا کہنا ہے کہ یہ آپشن موجود ہے اور اس حوالے سے ایک ڈیل بھی ممکن ہے. خبر کے مطابق امریکہ افغانستان سے جڑے سینٹرل ایشین ممالک میں بیس کی رسائی کے لیے آپشنز پر بھی غور کر رہا ہے, مگر یہ خدشہ بھی ہے کہ روسی صدر پیوٹن اس کی سخت مخالفت کریں گے. اس خبر سے پہلے اور بعد میں بھی پاکستان ایک واضح پوزیشن لیتا رہا ہے. ہمارے ہی پروگرام میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے نہ صرف اس خبر کی تردید کی بلکہ اس بات کی تصدیق کی کہ امریکہ نے بیس کے لیے اپنی خواہش کا اظہار تو کیا لیکن پاکستان نے انکار کر دیا. ہم نے واضح طور پر کہا کہ کسی بھی کنڈیشن کے تحت نہیں ہے, کیونکہ اس میں بات ہو رہی ہے کہ جی کچھ کنڈیشنز ہیں پاکستان, کچھ شرائط ہیں پاکستان کی کہ جس صورت میں ہم یہ تعاون کر سکتے ہیں. اس کا تو سوال ہی زیر بحث نہیں ہے نا, بیسس کی تو بات ہی نہیں ہو رہی. ان کی طرف سے تو مگر خواہش کا اظہار کیا گیا. سر گزارش ہے, خواہش ان کی ہو سکتی ہے لیکن ہم نے اپنا موقف دیکھنا ہے نا. خواہش کرنے پر پابندی تو میں نہیں لگا سکتا, لیکن ہم نے بحیثیت قوم کے, بحیثیت حکومت کے, ہمارے اداروں نے, حکومت نے بیٹھ کر اس پہ مشاورت کی اور کلیئر پالیسی لی اور کو سنا دی. یہ عام بات ہے, یعنی امریکہ نے اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ افغانستان سے انخلا کے بعد انہیں پاکستان میں بیس چاہیے اور پاکستان نے واضح طور پر منع کر دیا. جی پاکستان واضح طور پر انکار کر رہا ہے, مگر امریکہ کی طرف سے کوئی واضح موقف سامنے نہیں آ رہا ہے. رواں ہفتے جب امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے پاکستان میں بیس کے حوالے سے پوچھا گیا تو انہوں نے کوئی واضح جواب نہیں دیا اور کہا کہ پاکستان کے ساتھ تمام چینلز پر تعمیری بات چیت ہوئی ہے. ہم جانتے ہیں کہ افغانستان کے معاملے پر ہمارے نیٹو اتحادیوں سے بات چیت ہوگی, لیکن امریکہ کی کچھ اثاثوں کو بدلنے کے حوالے سے خدشات پیدا ہوئے ہیں, جیسے کہ طالبان کے خلاف لڑنے کے لیے ڈرونز کا استعمال. کیا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات کہاں تک پہنچے اور کیا امریکہ پاکستان میں ڈرون بیس حاصل کرنا چاہے گا؟ So I'm not going to get into the details of our negotiations with Pakistan. میں پاکستان کے ساتھ ہمارے مذاکرات کی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا. صرف اتنا کہوں گا کہ پاکستان کے ساتھ ملٹری, انٹیلیجنس اور سفارتی چینلز پر تعمیری بات چیت ہوئی ہے, جس میں امریکہ کی صلاحیتوں کے مستقبل پر بات چیت شامل ہے, تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ افغانستان دوبارہ کبھی ایسا ٹھکانہ نہ بنے جہاں سے القاعدہ, داعش اور دوسرے دہشت گرد گروپس امریکہ پر حملہ کر سکیں. لیکن جہاں تک تفصیلات کا تعلق ہے کہ یہ معاملہ کیسے ہوگا, اسے پرائیویٹ چینلز پر ہی رہنا ہوگا تاکہ ہم اس پر کام کر سکیں. میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم مختلف ممالک سے بات کر رہے ہیں کہ کیسے انٹیلیجنس اور دفاعی نقطہ نظر سے صلاحیت حاصل کی جا سکے تاکہ افغانستان سے دہشت گردی کے خطرے کو دبایا جا سکے. اور اب آج فائنینشل ٹائمز میں خبر آ گئی کہ IMF کی غیر مقبول اصلاحات ملتوی کرنے کے لیے امریکہ سے فوجی تعاون مددگار ثابت ہوا ہے اور شوکت ترین صاحب نے پھر اس کی تردید کی ہے. مگر اہم بات یہ ہے کہ IMF کے ساتھ بات چیت ابھی تک کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچی ہے. آج وزیر خزانہ شوکت ترین نے IMF سے مذاکرات کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کیا. ہماری IMF کے ساتھ چل رہی ہے ہماری نیگوسیشن. جو ڈیسٹینیشن ہے وہ ایک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جو ہے سسٹینیبل گروتھ ہونی چاہیے. ہمارا بھی یہی مقصد ہے کہ سسٹینیبل گروتھ ہونی چاہیے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی آپ کو اسٹیبلٹی کے لیے ٹیرف انکریز کر دیں اور پرسنل انکم ٹیکسز جو ہیں بڑھا دیں. ہمارا ان کے ساتھ کہ آپ جس راستے پہ آپ منزل پہ پہنچنا چاہتے ہیں ہم ہی اسی منزل پہ پہنچنا چاہتے ہیں. وی آلسو وانٹ سسٹینیبل گروتھ. لیکن میں غریب آدمی پہ اس وقت جو ہے وہ ٹیرف انکریز نہیں کر سکتا ہوں
اور نہ ہی میں یہ جو بندہ ایک انکم ٹیکس ابھی دے رہا ہے اس کے اوپر اور انکم ٹیکس لگا سکتا ہوں. ان کو جو ریونیو چاہیے تھے ہم نے ان کو پیش کر دی, جو ان کو 58, 59, 5.9 ٹریلین کے چاہیے تھے وہاں نے پیش کر دی, ٹھیک ہے, اور اس کا جو آپ کا یہ ٹیرف کا آلٹرنیٹ پیش کر دیا. حکومت بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے مگر حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان ابھی تک معاملات طے نہیں پائے ہیں. متبادل حکومت دے رہی ہے مگر نہیں پتا کہ آئی ایم ایف اسے قبول کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے, کیونکہ آج دا نیوز میں مہتاب حیدر کی شائع ہونے والی خبر کے مطابق پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اختلافات میں ابھی تک کوئی کمی نہیں آئی ہے اور دونوں فریقین نے بجٹ کی منظوری تک مذاکرات جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے. ذرائع کے مطابق آنے والے بجٹ کے ٹارگٹس پر کسی قسم کا اتفاق ہونے تک حکومت نے بجٹ پیش کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے, جبکہ بجٹ کی پارلیمنٹ سے منظوری تک دونوں فریقین کے درمیان مذاکرات جاری رکھنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. خبر کے مطابق جب وزیر اعظم کے مشیر خزانہ ڈاکٹر وقار مسعود سے پوچھا گیا کہ کیا آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات طے پا گئے ہیں تو انہوں نے اس کی تردید کی اور صرف اتنا سا جواب دیا کہ ابھی تک نہیں. خبر کے مطابق ایک ایسے وقت میں جہاں بجٹ دستاویزات تیار ہو چکی ہیں اور کل اسمبلی میں پیش کر دی جائیں گی, ایسے میں حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان بجٹ کے حتمی ٹارگٹس ابھی تک طے نہیں پائے ہیں, جسے وزیر اعظم کے مشیر خزانہ وقار مسعود حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان ٹیکس کلیکشن ٹارگٹ, پیٹرولیم لیوی, بجلی اور گیس کے ٹیرف پر ڈیڈ لاک ہے. آئی ایم ایف کا دباؤ ہے کہ رواں سال پروگرام کی بحالی کے وقت سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ شیخ کے ساتھ جو شرائط طے پائی تھیں ان پر عمل کیا جائے, جبکہ موجودہ وزیر خزانہ شوکت ترین کا ماننا ہے کہ حکومت اور آئی ایم ایف کے ساتھ سخت شرائط پر پروگرام بحال کیا گیا ہے. حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان اس وقت ٹیکس کلیکشن ٹارگٹ پر ابھی تک کوئی اتفاق نہیں ہو سکا ہے. حکومت نہ صرف آئی ایم ایف کے اگلے مالی سال کے ٹیکس ٹارگٹ کو مسترد کر چکی ہے, جبکہ ٹیکس اکٹھا کرنے کے ذرائع پر بھی آئی ایم ایف سے متفق نہیں ہے. اور آج شہباز رانا کی خبر کے مطابق وزارت خزانہ نے 500 ارب روپے کے اضافی ٹیکس لگائے بغیر 5800 ارب روپے کا ٹیکس اکٹھا کرنے کا پلان پیش کیا, مگر ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف حکومت کے پیش کردہ پلان سے متفق نہیں اور آئی ایم ایف نے آنے والے بجٹ میں پرسنل انکم ٹیکس بڑھانے کے اقدامات پر زور دیا. خبر کے مطابق وزیر خزانہ ابھی بھی اضافی ٹیکس لگانے پر راضی نہیں ہے, جبکہ مشیر خزانہ ڈاکٹر وقار مسعود کی رائے ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام جاری رکھنے کے لیے چند اقدامات ناگزیر ہوں گے. ابھی تک مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے ہیں تو کل بجٹ جب پیش کیا جائے گا تو کس کی چلے گی, آئی ایم ایف کی یا حکومت کی؟ حکومت سے پوچھیں گے ایک بریک کے بعد. آئی ایم ایف سے بات کہاں تک پہنچی ہے؟ اگلا بجٹ آئی ایم ایف کے تحت ہوگا یا حکومت کے تحت؟ معیشت حکومتی پالیسیز کے تحت چلے گی یا آئی ایم ایف کی پالیسیز کے تحت؟ ہمارے ساتھ اکنامک افیئرز کے وزیر عمر ایوب خان صاحب موجود ہیں. عمر ایوب صاحب بہت شکریہ شو میں جوائن کرنے کے لیے. حکومت کل بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے اور حکومت چاہتی ہے کہ وہ ایک گروتھ بجٹ ہو. شوکت ترین صاحب بھی کہہ رہے ہیں, وزیر اعظم بھی اس بات کا اظہار کر رہے ہیں, مگر آئی ایم ایف کا پروگرام سخت ہے. بجلی کی قیمتوں میں جس طریقے سے اضافے کا پرومس ان سے کیا گیا یا پھر ٹیکس میں اضافے کا 5960 ارب روپے کا تقریباً, اور شوکت ترین صاحب چاہتے ہیں کہ وہ نہ ہو. اب آئی ایم ایف سے مذاکرات حتمی ہوئے نہیں ہیں اور آپ کل بجٹ پیش کرنے جا رہے ہیں, تو آئی ایم ایف نہیں مانا تو پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ آئی ایم ایف ایک الگ طریقے سے چاہتا ہے ٹیکس ٹارگٹ اکٹھا ہو, شوکت ترین صاحب ایک الگ طریقے سے چاہتے ہیں. آئی ایم ایف ایک الگ طریقے سے چاہتا ہے سرکولر ڈیٹ میں کمی آئے, شوکت ترین صاحب ایک الگ طریقے سے چاہتے ہیں. تو یہ بجٹ کل پیش ہو جائے گا اور آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات بھی جاری, کیسے ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ شاہزیب صاحب. دیکھیں, نیگوسیشنز ایک آن گوئنگ پروسیس ہوتا ہے اور ابھی تو مطلب پروسیس ابھی کل کا دن ہے. شوکت ترین صاحب ماہر اقتصادیات ہیں اور وہ فائنینس ٹیم کے لیڈر بھی ہیں. انشاءاللہ ہو جانا چاہیے. جہاں پہ ایشوز یا ہیں تو وہ آئرن نائٹ ہو جانے چاہیے. جس طرح آپ نے خود کہا ہے کہ ڈفرینس آف آپ کا پرسپیکٹیو آپ کہہ سکتے ہیں وہ حل ہو جائے گا, کوئی ایسی وہ تشویش کی بات نہیں ہے. ریونیو ٹارگٹس ہمارے پورے ہیں. فارن ایکسچینج ریزروز الحمدللہ ہمارے ٹھیک ہیں اس وقت. آپ کے ریمیٹنسز آل ٹائم ہائی پہ ہیں. اکانومی جو ہے وی شیپ ریکوری کر گئی ہے. مینوفیکچرنگ میں, سروسز میں, ایگریکلچر میں گروتھ ریٹ آ گئی ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ شوکت صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آپ کے بجٹ کا ٹارگٹ, ٹیکس کا ٹارگٹ پورا کر دیں گے, مگر میں ڈائریکٹ ٹیکسز نہیں لگاؤں گا اس طریقے سے جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں. پیٹرولیم لیوی کا بھی وعدہ ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب نے کر لیا تھا 600 ارب روپے کا, جو اگر آپ کریں گے تو پیٹرول 130 روپے فی لیٹر ہو جائے گا. بجلی کی قیمتوں کا پرومس اگر پورا کریں گے تو تقریباً 5 روپے سے زیادہ فی یونٹ اور زیادہ اضافہ ہو جائے گا, یعنی مہنگائی کا اور بوجھ آئے گا جو آلریڈی ڈبل ڈیجٹ میں ہے. تو مجھے یہ نہیں سمجھ میں آ رہا کہ آئی ایم ایف کو منائیں گے کیسے, کیونکہ آئی ایم ایف کی یہ رائے ہے کہ اگر آپ نے سرکولر ڈیٹ ختم کرنا ہے تو ریونیو میجر سے ختم کریں, بجلی قیمتیں بڑھائیں. اگر آپ نے اپنا ڈیفیسٹ کم کرنا ہے تو ٹیکس کو ہی بڑھائیں. ہم یہ نہیں مانتے کہ آپ بغیر ٹیکس بڑھائے ریونیو بڑھا دیں گے, کیونکہ ماضی میں بھی وعدے نہیں پورے کیے ہیں. تو یہ کیسے منائیں گے؟
शाहजेब साहब, दो चीज़ें बड़ी अहम होती हैं। देखिए, हम लोग एक कोविड के माहौल से गुजरे हैं। मतलब हमारी साबका हुकूमत ने, जिस तरह मैं फिर दोहराता हूँ कि बारूदी सुरंगें जो छोड़ के गए थे, मईशत का बिल्कुल बेड़ा गर्क हुआ था। बड़ी मुश्किल से ग्रोथ आनी शुरू हुई है अभी कोविड के बावजूद। रेमिटेंसेस ज़्यादा हो रही हैं, आपकी रेल पेल ज़्यादा हो रही है, बिजनेस एक्टिविटी तेज़ हो रही है। तो हम लोग अपनी मईशत पे बोझ नहीं डाल सकते हैं, अवाम पे बोझ नहीं डाला जा सकता। दुनिया की हर जगह में स्टिमुलस पैकेजेस हैं। अमेरिका जैसा मुल्क जो है वो तकरीबन $2 ट्रिलियन का, 2 खरब डॉलर का वो स्टिमुलस पैकेज उसने दिया। हर मुल्क को देखें तो वो इसलिए है क्योंकि आपका कारोबार कोविड की वजह से मुतासर हुआ है। आप दुनिया की तजारत देखें, मुतासर हुई है, पर पाकिस्तान में रब्बुल इज़्ज़त की बहुत मेहरबानी है कि हम उस मुश्किल दौर से निकल रहे हैं इस वक्त, और बहुत हद तक। मगर उमर साहब, क्योंकि आप पहले भी ज़रा इकोनॉमी के हवाले से एक हुकूमत में आप मामलात को बड़े करीब से देख चुके हैं, फाइनेंस के। पाकिस्तान की हिस्ट्री रही है कि जैसे ही मईशत थोड़ा सा पिकअप करती है तो करंट अकाउंट खसारा क्रिएट हो जाता है। आपका 10 माह में ज़ाहिर सरप्लस है, मगर अब हमें नज़र आ रहा है कि $5 अरब से इंपोर्ट्स तजावुज़ कर गई हैं। इस साल $50 अरब से ऊपर ही होंगी। तो अगर आप 4% की ग्रोथ टच कर रहे हैं तो इंपोर्ट बिल बढ़ रहा है, सिर्फ रेमिटेंसी से सहारा मिल रहा है, एक्सपोर्ट उस तरीके से नहीं बढ़ी हैं। तो कैसे माना जाए कि सस्टेनेबल है? और दोबारा 5% पे जाएंगे तो करंट अकाउंट खसारा फिर हमें नहीं तंग कर रहा होगा। करंट अकाउंट का या डेफिसिट होना उस वक्त तशवीशनाक होता है जिस वक्त आप, जिस तरह साबिक दौर में क्या हो रहा था कि वो कंजम्पशन लेड ग्रोथ थी, कंजम्पशन ज़्यादा हो रही थी पिछले दौर में, और आपकी मशीनरी की इंपोर्ट्स वो कम थी, या रॉ मटेरियल की इंपोर्ट्स कम थी। इस वक्त हम ये देख रहे हैं, मैंने अभी आपको फिगर मैं आपको दे देता हूं कि इन 9 महीनों में, पिछले जुलाई से अभी अप्रैल तक, आपका जो क्रेडिट प्राइवेट बिजनेस को गया है वो तकरीबन 316 अरब रुपए गया है, और ये अभी तक फुल इम्पैक्ट इसका नहीं आया। जो स्टेट बैंक की स्कीम थी उसके मुताबिक मजीद इन्वेस्टमेंट आएगी। मशीनरी में लोगों ने इन्वेस्ट किया। जब मशीनरी में आप इन्वेस्ट करते हैं तो मशीनरी साथ रॉ मटेरियल इंपोर्ट्स भी बढ़ती हैं। अभी वो जो टर्फ की फैसिलिटी है, जाहिर उसके तहत लोगों को लोन मिले हैं, मगर अभी तो दरामदाद में वो रिफ्लेक्ट भी नहीं हुआ तो हम $5 अरब से ऊपर चले गए, पूरी तरह रिफ्लेक्ट नहीं हुआ। जब वो रिफ्लेक्ट होगा तो फिर हम कहाँ जाएंगे? आप साबका दौर का कह रहे हैं, बट उमर साहब माजरत के साथ वहाँ साबका दौर में सीपे के तहत बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लगे, एनर्जी के प्रोजेक्ट्स लगे, बिजली के प्रोजेक्ट्स लगे, तो मशीनरी इंपोर्ट बहुत ज़्यादा थी साबका दौर में भी। आप दो चीज़ें आप शाहजेब साहब आप ज़हन में रखिएगा कि आपका जो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट वो था लोन्स पे, ये हमारा वो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं थी, नंबर 1। नंबर 2 चीज़ आप जहन में रखिएगा कि ये हमारा इंडिजिनस ग्रोथ है, ये प्राइवेट सेक्टर को क्रेडिट जा रहा है, हमारे डोमेस्टिक मार्केट में से बैंक से ये क्रेडिट प्राइवेट सेक्टर को जा रहा है। और इसके साथ साथ जो अभी मशीनरी लगेगी उसकी इंपोर्ट्स आएंगी, कई एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज़ का है, अक्रॉस द बोर्ड है। और उसके साथ आपका करंट अकाउंट डेफिसिट आपको देखना पड़ेगा कि उसका नोमेनक्लेचर क्या है, कहाँ पे आप इंपोर्ट कर रहे हैं। हाँ, आप चॉकलेट्स और ये चीज़ें और लग्जरी आइटम्स पे करें तो उसके वो गलत है, क्योंकि वो आपकी वेल्थ क्रिएशन या दौलत की क्रिएशन के लिए नहीं बन रहा। पर आप या मशीनरी इंपोर्ट कर रहे हैं और खाम माल कर रहे हैं और उसके साथ वैल्यू एडिशन करके आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो उसमें कोई इबाम नहीं है। वो तो जब होगा तो आपका वैल्यू एडिशन बढ़ रही है, बिल्कुल इबाम नहीं होगा, मगर वो जब होगा तो होगा। अभी तक तो जो आपकी इस वक्त दरामदाद का नजर आ रहा है वो ऐसा नहीं कि वैल्यू एडिशन की वजह से। फूड इंपोर्ट बिल आपका बहुत ज्यादा रहा है, अब तो तेल की कीमतें भी बढ़ गई, और आपने कहा कि वो कर्जे लेके सारा का सारा कर रहे थे। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तो आपके इस साल में 32% कम है। दूसरा, कर्जा छोड़ के गई थी नून लीग 24,953 का, आज आपके मुआशी सर्वे में लिखा हुआ है कि आप उसे 38,000 अरब पर ले गए हैं। और सिर्फ एक्सटर्नल नहीं, डोमेस्टिक डेट जो था नून लीग ने वो छोड़ा था 16,400 का, और आप 25,500 पर ले गए, क्योंकि आप 3 साल से मुसलसल बहुत बड़ा एक फिस्कल खसारा कर रहे हैं। 9.1% का 2018-19 में, क्या उसका कोरोना नहीं आया था, 8.1% का उसके बाद किया, और इस साल भी 7% से ऊपर होगा। आप जहन में ये रखिएगा शाहजेब साहब के जो साबका हुकूमत ने $24 अरब फॉरेन आपका लोन लिया था, और वो सारा का सारा खमियाजा हमें भरना पड़ रहा है। नून लीग की वजह से जो उन्होंने फॉरेन बोरिंग की थी और $24 अरब उन्होंने बोरो किए, उसकी वजह से हमारी डेट रीपेमेंट और इंटरेस्ट जो है वो तकरीबन 9 अरब पे चली गई है। यानी कि हमारी जो फॉरेन लेंडिंग हम लोग कर रहे हैं, 90% हम लोग सिर्फ और सिर्फ जो उनके कर्जे उठाए हुए हैं उसकी पेमेंट में कर रहे हैं। हमारे पास करंट अकाउंट को फाइनेंस करना या वो नहीं है। अगर आप जितना कर्जा ले रहे हैं वो सिर्फ उनका कर्जा वापस करने के लिए ले रहे हैं, तो डेट टू जीडीपी जो वो 72% पे छोड़ के गए थे, आपका 80% पर आपके अपने मुआशी सर्वे के हिसाब से क्यों पहुंच गया है? जो टोटल कर्जा वो 24,900 पे छोड़ के गए थे वो 38,000 पर क्यों पहुंच गया है?
یعنی کہ آپ کے بعد جو حکومت آئے گی وہ آپ سے بھی زیادہ انٹرسٹ پیمنٹ کر رہی ہوگی, آپ سے بھی زیادہ قرض واپس کر رہی ہوگی, تو آپ نے معیشت کو بہتر نہیں کیا ہے, اس کو مزید قرض میں ڈیٹ ٹریپ میں ہی ڈالا ہے. دو چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا شاہ زیب صاحب. جو وی شیپ ریکوری ابھی ہماری آئی ہے الحمدللہ 4%, اس باوجود کووڈ کے باوجود آئی ہے, تو معیشت کا جو پہیہ چلنے لگ گیا, تو ریونیو ٹارگٹس ہماری اچیو ہونے شروع ہو گئے. ہماری ایکسپورٹس 25 ارب کے قریب آئیں گی اور اگلے سال اس سے بھی زیادہ ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ, تو وہ وہاں سے فائنینس ہو جائے گا. اور اس کے بعد پھر جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اور ریمیٹنسز پہ بھی ہمارا بہت بڑا الحمدللہ انحصار ہے, جو پہلے نہیں ہوتا تھا. آپ کا فورن ٹریول نہیں ہو رہا. پہلے لوگ ایئر لائنس پہ استعمال کرتے تھے, باہر جاتے تھے, وہ تقریباً 2 سے 3 ارب ڈالر وہاں سے ریٹین ہو گیا. اگر اس کو میں ادر وے اراؤنڈ کر دوں, آپ نے کہا کہ سروسز ہماری نہیں ہو رہی ہیں کیونکہ لوگ سفر نہیں کر رہے ہیں, عمرے حج پہ نہیں جا رہے ہیں, چھٹیوں پر نہیں جا رہے ہیں, مارکیٹ سے ڈالر نہیں خرید رہے ہیں باہر جانے کے لیے, اور اس کی وجہ سے 2-2.5 ارب ڈالر کا آپ کہہ رہے ہیں فائدہ ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ریمیٹنسز آفیشیل چینل سے آ رہی ہیں کیونکہ سفر نہیں ہو رہا ہے, تو جس کی وجہ سے ہنڈی حوالے کے ذریعے کی بجائے آفیشیل چینل سے ریمیٹنسز آ رہی ہیں. اگر کورونا کے بعد معیشت کھلتی ہے اور سروسز ظاہر لوگ سفر کریں گے, عمرے حج پہ جائیں گے, تو 2-2.5 ارب ڈالر کا یہ امپیکٹ آ گیا. اس کے ساتھ میں اگر ریمیٹنسز واپس ہنڈی حوالے کی طرف خدا نخواستہ جاتی ہیں, تو ایگزیکٹلی بہتری آپ کہاں پر لے کر آئے ہیں؟ یہ تو اور بوجھ آ جائے گا. ابھی تو سروسز نہیں ہے, تو اس کے باوجود آپ بہت زیادہ ایکسٹرنل سیکٹر پر پریشر آنا شروع ہو گیا آلریڈی. نہیں, ہنڈی کا زمانہ گیا, FATF اور اس کے زمانے, وہ زمانے گئے, پرانے ہو گئے. جہاں تک سروسز کی بات ہے, ایک انجن کو جس وقت آپ سٹارٹ کرتے ہیں اس کو پرائم کرتے ہیں, یہ وہ پرائم کا زمانہ ہے. مطلب وہ پرائم کے دور سے ہم لوگ گزر چکے ہیں الحمدللہ. پہیہ چل چکا ہے اور یہ پک اپ کرے گا. جیسے سپیڈ پک اپ کرتے ہیں, آپ سیمنٹ کی سیلز دیکھیں, سٹیل کی سیلز دیکھیں, کنسٹرکشن ایکٹیویٹی دیکھیں, آپ آٹو موبائل سیلز دیکھیں, اس کے ساتھ وینڈر انڈسٹری دیکھیں, آپ کے ساتھ سروسز جو ہیں, IT سیکٹر, وہ سارے سیکٹرز جو پہلے ادوار میں بالکل بند تھے, تقریباً یہ پچھلے 5 سال سے بالکل ایکٹیویٹی کلوز ہوئی تھی, وہ الحمدللہ سیکٹرز جو ہیں لوگ BMR کر رہے ہیں, بیلنسنگ اپنی مشینری کی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, اس سے ابھی ریونیو جنریشن ہو رہا ہے. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں اور انڈسٹری کی جو نیگیٹو گروتھ ہے وہ صرف آپ کے 2 سالوں میں آئی ہے. پہلے سال میں بھی اور دوسرے سال میں تو کورونا کی وجہ سے آئی, مگر پہلے سال میں بھی نیگیٹو تھی, اس سے پہلے نیگیٹو نہیں تھی. مگر ساتھ میں انفلیشن بھی آپ نہیں کنٹرول کر پا رہے ہیں. آنے والے مالی سال میں کیسے کنٹرول کریں گے؟ دیکھیں, انفلیشن کے بارے میں آپ نے بات کی. کموڈٹی, پاکستان کوئی مریخ پہ نہیں ہے یا کوئی جزیرہ نہیں ہے کسی اور جگہ پہ. ایک کموڈٹی پرائسز آپ خطے میں دیکھیں کہ آپ اناج کی قیمتیں دیکھیں, ساری چیزوں کی قیمتیں دیکھیں, وہ پوری دنیا میں جو ہیں وہ زیادہ ہوئی ہیں. آپ یہ بھی ساتھ دیکھیں کہ آپ کی پرچیزنگ پاور, لوگوں کی جو پیسہ ان کی جیب میں آ رہا ہے وہ بھی انکریز کر رہا ہے. مگر عمر صاحب آپ نے کہا, میں بتا دیتا ہوں, اپریل کے مہینے میں پاکستان میں جو کھانے پینے کی اشیاء کی مہنگائی ہے وہ 16% ہے, مگر بھارت میں 2% ہے, بنگلہ دیش میں 5.6% ہے. اس سے پہلے کے ایک مہینے میں مارچ میں پاکستان میں 11.5% ہے, بھارت میں 5% ہے اور بنگلہ دیش میں 5.5% ہے. یہ دونوں ممالک بھی مریخ پر نہیں رہتے ہیں اور الگ جزیرہ نہیں ہے, بڑی بڑی آبادی والے ممالک ہیں دونوں. نہیں, آپ یہ بھی آپ فوڈ انفلیشن کی ان کی نومنکلیچر دیکھیں. جس وقت کوئی کراپس آتی ہیں, میں آپ کو فگرز بھی دکھا سکتا ہوں, کئی مہینوں میں بھارت کی فوڈ انفلیشن اس سے بھی زیادہ رہی ہے اور پاکستان کی لو رہی ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اگر آپ کہتے ہیں میں آپ کو پورا ڈیٹا بتا دیتا ہوں. جنوری 2020 سے لے کے دسمبر 2020 تک بھی, اس پورے سال میں بھی پاکستان کی فوڈ انفلیشن بھارت اور بنگلہ دیش دونوں سے بہت زیادہ ہے. جنوری 2020 میں 23.6% تھی پاکستان کی, انڈیا کی تھی 13.5%, بنگلہ دیش کی تھی 5.1%. پھر فروری میں 18.3%, انڈیا کی 10.8%, بنگلہ دیش کی 5%. کوئی ایک مہینہ 2020 کے جنوری سے لے کے اپریل 2021 تک کوئی ایک مہینہ ایسا نہیں ہے جس میں پاکستان کی فوڈ انفلیشن بھارت اور بنگلہ دیش سے بہت بہت زیادہ نہیں تھی. دیکھیں, 2 چیزیں ہوئی ہیں ہمارے پاس. ہمارا یہاں پہ برصغیر میں کووڈ کی وجہ سے بھی ہوا ہے, وہاں پہ بھی ان کی فوڈ انفلیشن ہوئی ہے, پر ہم نے سپلائی شاکس جذب کی ہیں اور اس وقت انشاءاللہ بہتری آ رہی ہے. ہماری جو آپ یہ دیکھیں کہ پروڈکٹ آپ کی جو انکمز زیادہ جاری ہیں, فارم انکمز, وہ بھی آپ سائٹ پہ ٹیبلیٹ کریں اور اس میں آپ دیکھیں کہ پرچیزنگ پاور زیادہ ہو رہی ہے الحمدللہ. ہماری جو ہم نے جو آپ کی پرائسز, ویٹ سپورٹ پرائس ایٹسیٹرا زیادہ کی ہے, تو وہ اس کا ڈائریکٹ امپورٹ وہ دانستہ طور پہ کی ہے کہ آپ کی ایگریکلچر انکم زیادہ ہو, اس پہ بھی ہم نے سٹریس کیا ہے. آپ کے دونوں سالوں میں سپورٹ پرائس چاہے وہ گنے کی ہو یا ویٹ کی ہو, پچھلے 2 سالوں میں یہاں پہ چینی مہنگی تھی, بھارت میں سستی تھی, مگر وہاں پر سپورٹ پرائس زیادہ تھی, تو وہاں کسان کا زیادہ فائدہ ہو رہا تھا اور عوام کو کم پیسے دینے پڑ رہے تھے. یہاں کسان کا کم فائدہ ہو رہا تھا اور عوام کو زیادہ پیسے دینے پڑ رہے تھے. ابھی آپ دیکھیں کہ اس وقت آپ کی جو ہم نے شوگر میں جو ابھی ٹرن اراؤنڈ کیا ہے کہ آپ کے فارمرز کو ٹائم پہ پیمنٹس مل رہی ہیں اور آپ کی شوگر انڈسٹری جو ہے اس وقت سٹیبلائز ہوئی ہے.
बहुत शुक्रिया उमर हबीब साहब हमारे साथ मौजूद थे। उम्मीद करते हैं कि कल तक हुकूमत के जो मुज़ाकरात हैं वो भी कामयाब हो जाएं और IMF के साथ मामला तय पा जाएं और बजट पेश किया जाए। और क्या इस वक्त मसाइल नज़र आ रहे हैं, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। हुकूमत ने अगले माली साल के लिए GDP का 4.8% तरक्की का टारगेट दिया है। इस माली साल के लिए 3.94% का तखमीना है और कल बजट है। मगर IMF से अभी मुज़ाकरात जारी हैं। कल हुकूमत पूरे साल के लिए अखराजात का, टैक्सेस का, सब्सिडीज़ का और खसारे का टारगेट दे देगी। मगर IMF से अभी ये तय नहीं किया है कि ये सब कैसे होगा, क्योंकि शौकत तरीन साहब का ख्याल है कि मईशत को तरक्की की ज़रूरत है और अगर IMF की डिमांड्स मान ली तो तरक्की मुश्किल हो जाएगी। साबिक वज़ीर ख़जाना हफीज़ पाशा ने भी हालिया आर्टिकल में 4.8% की मुआशी तरक्की के टारगेट को मुमकिन करार दिया है। मगर साथ ही उनका ये भी ख्याल है कि अगर IMF से किए गए मुआहदे के तहत बिजली की कीमतों में बेपनाह इजाफा किया गया या फिर पेट्रोलियम लेवी को 30 रुपए फी लीटर तक ले जाया गया या IMF से किए गए वादे के मुताबिक मुतादिद अशिया पर सेल्स टैक्स का इस्तिस्ना खत्म किया गया और टैक्स रेट को बढ़ाया गया तो फिर इससे महंगाई टारगेट से ज्यादा और तरक्की टारगेट से कम हो जाएगी। डॉक्टर हफीज पाशा के मुताबिक अगर IMF की ये शराइत मानी गई तो तरक्की की शरह 4.8% की जगह कम होकर 3.6 से 3.8% हो सकती है और महंगाई 11.5 से 12% तक जा सकती है। ये एक बड़ी खतरनाक सूरत हाल हो सकती है। इसी का शौकत तरीन साहब भी जिक्र कर रहे हैं। इस पूरी सूरत हाल पर बात करने के लिए खुद हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब। पाशा साहब बहुत शुक्रिया। पाशा साहब ये कैसे होगा आपके ख्याल में कि IMF से मुज़ाकरात भी जारी हैं, बजट भी पेश कर दिया जाएगा, अगर मुज़ाकरात नहीं कोई किसी नतीजे पर पहुँच सके तो किसका बजट चलेगा, IMF का या हुकूमत का, क्या होगा आगे? ये आपका बड़ा अहम सवाल है और हमारा ख्याल ये था कि आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब कुछ इंडिकेशन तो देते कि क्या होने वाला है, मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया और अभी भी एक अनसर्टनिटी है कि ये बजट जो है क्या हमने ये तय कर लिया है कि IMF से बातचीत मुकम्मल हो या ना हो। हम अपनी प्रायोरिटीज और अपनी स्ट्रेटजी के तहत बजट पेश करेंगे और फिर देखेंगे कि 6th रिव्यू में क्या होता है, इसलिए कि 6th रिव्यू जो इस वक्त था वो चल रहा है और उसके बाद ये ख्याल था कि पाकिस्तान को $1 अरब का रिलीज होगा। तो अब ये देखना है कि क्या होने वाला है। वाकई इस वक्त अनसर्टनिटी काफ़ी है। सब अगर कल बजट पेश कर दिया हुकूमत ने और IMF के साथ मुज़ाकरात खुदा न खास्ता नहीं कामयाब होते तो होगा क्या? हुकूमत का एक तरीका है जिससे वो कहते हैं 5,800 अरब पड़ जाएंगे, IMF एक अलग तरीका बता रहा है। हुकूमत कहती है हम सर्कुलर डेट खत्म करेंगे बिजली की कीमतों में इजाफा किए बगैर, मगर IMF कह रहा है बिजली की कीमतों में इजाफा करें। तो होगा क्या, किसकी चलेगी, या फिर ये मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो प्रोग्राम का क्या होगा? देखिए, अगर हुकूमत ने ये सोच लिया है कि ये जो शराइत हैं ये हद से ज़्यादा सख्त हैं, जो हम सब खुद कह रहे हैं कि ये बहुत सख्त है और एक वक्त पे इन सब को इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल था, तो अब हमारे हुकूमत के पास ये ऑप्शन भी हैं कि वो तय कर लें कि ये कोई पहली दफ़ा नहीं होगा कि पाकिस्तान IMF प्रोग्राम से निकल के आ जाए। पिछले 22 मरतबा में एक ही मरतबा प्रोग्राम मुकम्मल हुआ है पिछली हुकूमत के दौर में। तो अब ये देखना है कि क्या हुकूमत ने ये तय कर लिया है कि हम ये सख्त शराइत बिल्कुल हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, हम अपने रास्ते पे चलेंगे। और अगर रास्ते अलग होते हैं तो क्या ये मईशत के लिए बेहतर होगा आपके ख्याल में? सवाल ये पैदा होता है कि तिजारती खसारा जो है वो बढ़ रहा है, 35% बढ़ गया है। अल्लाह के फजल से जो रेमिटेंसेस हैं उन्होंने हमें एक कुशन दिया है, पता नहीं कब तक देंगे, मगर जो परेशानी की बात यह है कि अगले 3 साल हमें कर्ज़ों की वापसी जो है बाहर के कर्ज़ों की तकरीबन $40 अरब वापस करने हैं। IMF जो लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट है उसके बगैर हो सकता है कि काफ़ी मुश्किलात आएँ और हमें फिर कोशिश करनी पड़ेगी कि मुख्तलिफ सोर्सेस से हम रोल ओवर मांगें डेट का। और तिजारत का जो खसारा है जो इस साल बढ़ गया है 35%, अलबत्ता रेमिटेंसेस की वजह से सरप्लस में है करंट अकाउंट, बट वो सरप्लस शायद ना रहे और तेल की कीमत इतनी बढ़ गई है कि उसकी वजह से ही $3-4 अरब का खर्चा ज़्यादा है इम्पोर्ट दरामद में। तो लिहाजा ये बड़ा डिफ़िकल्ट डिसीजन है, मगर यकीन हुकूमत सोच समझ के डिसीजन लेगी।
अच्छा, मगर आप समझते हैं IMF का जो मुतालबा है वो इसलिए भी है कि हुकूमत ने पहले कहा था कि जी हम सर्कुलर रेट ख़त्म करेंगे, नहीं किया तो वो कहते हैं आप बिजली की कीमतें बढ़ा के ख़त्म करें। हुकूमत ने पहले जो टैक्स के टारगेट कहे थे वो नहीं पूरे किए तो वो कहते हैं कि जी जिस तरह हम कह रहे हैं इस तरह करें। तो इसलिए IMF बाजिद है कि माजी में हुकूमत कमिटमेंट नहीं पूरी कर पाई। ये बात मुनासिब है। उसकी वजह यह है कि देखिए, मुश्किल से हमारे जो इस वक्त जो FBR रेवेन्यू हासिल कर लेगा वो तकरीबन 4700 अरब के करीब है इस साल, और जो पहले IMF के साथ आपने टारगेट मुकर्रर किया था मार्च के महीने में वो 5963 अरब रुपए है। तो इसलिए ये तकरीबन 1260 अरब से ज़्यादा है। इसको हासिल करने में बड़ी दिक्कत होगी। ये कोई 27-28% इजाफा एक साल में ऐसा मुमकिन नहीं होता है। तो पता नहीं पहले इन्होंने कैसे मान लिया। और दूसरी तरफ अब ये है कि अगर आप जिस तरह कह रहे हैं कि हम एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर लेंगे, हम सहूलत करेंगे वगैरह वगैरह, इससे इतना ज़्यादा अनकरीब रेवेन्यूज़ में इजाफा नहीं होता। ये चीज़ों का में वक्त लगता है। आप मुश्किल से 5300 अरब तक पहुंच पाएंगे, और बाकी जो है वो आपको मजबूरन, अगर आप वही टारगेट रखना चाहते हैं जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने कहा है 5800 अरब का, तो 500 अरब की टैक्सेशन करनी पड़ेगी। और ये भी सोचिए कि पेट्रोलियम लेवी का आपने टारगेट रखा था 600 अरब, मुश्किल से 200 अरब मिलेगा उससे इस वक्त। उसका भी जो गैप है 400 अरब का वो भी पूरा करना है। तो लिहाजा रेवेन्यूज की पोजीशन इस वक्त इतनी मुस्तहकम नहीं है आने वाले साल। बहुत शुक्रिया।